बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर आपको एक बार फिर वेलकम। चैनल पर इस वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि जो लोग अभी तक मेरे चैनल से नहीं जुड़े, उनसे दरख्वास्त है कि वो चैनल के साथ जुड़ जाएं। और चैनल पर इसके अलावा भी बहुत सी वीडियोस मौजूद हैं जो आपके लेक्चर उर्दू इंटरव्यू और इसके अलावा लेक्चर उर्दू का जो टेस्ट है उस हवाले से इंतहाई अहम वीडियोस मौजूद हैं। तो एक बार आप उनको लाजमी देखें, इंशाअल्लाह आपकी मालूमात में इजाफ़ा होगा। और जहाँ तक ताल्लुक़ है आज की वीडियो का, तो आज की वीडियो में भी हम 10 सवाल जो हैं वो इंतहाई अहम 10 सवाल जो है वो लेकर आए हैं। और आज का जो हमारा मौजू है वो है उर्दू अदब के मशहूर जो अखबार हैं या रसाइल हैं, और उनमें चाहे गुलदस्ते हैं या कोई जरीदे हैं, उनको हम देखेंगे और उनकी तफसीलात भी इंशाअल्लाह हम आप तक पहुँचाएँगे। तो वीडियो को मैं स्टार्ट करता हूँ और देखते हैं कि आज की वीडियो में जो पहला सवाल है वो कौन सा है। सबसे पहले जो सवाल हमारे सामने आ रहा है, आज की वीडियो का पहला सवाल है कि उर्दू का पहला अखबार कौन सा है, इसके बारे में आप क्या जानते हैं। तो इसका जवाब हम देख लेते हैं। उर्दू का पहला अखबार जो है वो जामे जहांनुमा है। ये 1822 में कलकत्ता से जारी हुआ। ये हफ्तावार अखबार था और जब इसके 6 शुमारे निकले तो इन 6 शुमारों के बाद यानी 16 मई 1822 को इसकी ज़बान जो है वो फ़ारसी कर दी गई। फिर 1823 में फ़ारसी के साथ साथ उर्दू ज़मीमे का भी इजाफ़ा कर दिया गया। ये अखबार 1876 तक जारी रहा। इसकी इब्तदा उर्दू ज़बान में हुई थी और 5 साल तक फ़ारसी के साथ उर्दू ज़मीमा भी छपता रहा। इसमें फ़ारसी और अंग्रेज़ी के तराजिम भी जो हैं वो शाया किए जाते थे। दूसरा सवाल कुछ यूँ है कि दिल्ली उर्दू अखबार कौन निकाला करते थे और ये कब शाया हुआ। तो इसका जवाब हम देखते हैं। स्क्रीन पर मुलाहिज़ा कीजिएगा कि ये अखबार जो है दिल्ली उर्दू अखबार 1836 में इसकी इशाअत हुई और मोहम्मद हुसैन आज़ाद के वालिद मौलवी बाकर ने जारी किया था दिल्ली से। 1854 में फिर मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने इसकी इदारत जो है वो ख़ुद संभाल ली थी और 1857 के दौरान में इसका नाम तब्दील करके अखबार ज़फ़र रख दिया गया था। इसका जो आखिरी पर्चा जो है वो जब छपा था तो वो 13 सितंबर 1857 को छपा था। और इस अखबार में मुआशरती सियासी ख़बरों के अलावा गालिब, ज़ौक़, मोमिन, बहादुर शाह ज़फ़र और नवाब ज़ीनत महल का कलाम भी जो है वो इसमें शाया होता रहा है। सवाल नंबर 3 जो हमारे पास आ रहा है वो कुछ यूँ है कि उर्दू का पहला माहाना जरीदा कौन सा है, नीज़ ये किसने जारी किया। जवाब मुलाहिज़ा कीजिए। उर्दू का जो पहला माहाना जरीदा वो खैर ख़ाए हिंद है। और इसका मकसद क्या था, यानी ये ईसाई मज़हब की तबलीग के लिए पादरी F.G. ब्रैक ने इसे मिर्ज़ापुर से जारी किया था। इसके एडिटर जो थे वो R.C. मौथर थे और 1857 की जंग की वजह से कुछ अरसा ये बंद भी रहा। इसके अलावा इसी नाम से एक रिसाला मास्टर रामचंद्र ने 1864 में जारी किया था, जो कि बाद में उसका नाम तब्दील करके जो है वो मुहिब्बे हिंद भी रख दिया गया था। सवाल नंबर 4 हमारे पास आ रहा है कि क़िरानुस सादैन रिसाले के बारे में आप क्या जानते हैं। जवाब मुलाहिज़ा कीजिए कि ये जो रिसाला था ये हफ्तावार रिसाला था और इसको डॉक्टर प्रिंगर ने जारी किया था। गारसा दितासी ने इसे अखबार करार दिया और ये बातस्वीर अखबार था, यानी इसमें तस्वीर भी जो है वो साथ शाया होती थी। और इसका मकसद क्या था, इसमें अदब, सियासत और साइंस पर जो है वो बहस होती थी। अगला सवाल देखिएगा। अगला सवाल हमारे पास है
کہ گلدستہ سے کیا مراد ہے اور اردو کا پہلا گلدستہ کون سا تھا؟ جواب دیکھیے گا۔ پہلے ہم دیکھیں گے کہ گلدستہ جو ہے اس سے کیا مراد ہے۔ 19ویں صدی کی 5ویں دہائی میں گلدستہ کی ایک اصطلاح استعمال ہونے لگی تھی جو ان رسالوں کے لیے استعمال ہوتی تھی جو خالص شعر و شاعری کی ترویج کے لیے ہوتے تھے اور اردو کا جو پہلا گلدستہ تھا وہ تھا گل رانا، جو کہ مولوی کریم الدین پانی پتی نے 1845 میں جاری کیا تھا۔ سوال نمبر 6 دیکھیے گا، اور سوال نمبر 6 کچھ یوں ہے کہ اودھ اخبار کس نے جاری کیا اور اس کی وجہ شہرت کیا ہے؟ جواب ملاحظہ کیجئے کہ 1859 میں اس کا اجرا ہوا۔ پہلے ہفتہ وار یہ چھپتا رہا، پھر 1873 میں یہ سہ روزہ ہو گیا اور پھر 1876 میں دوسرے روز نکلنے لگا۔ 1877 میں یہ روزنامہ بن گیا، یعنی روز جس کی اشاعت ہوتی تھی۔ اس کی وجہ شہرت کی اگر ہم بات کریں تو اس میں رتن ناتھ سرشار کا ناول فسانہ آزاد جو ہے وہ قسط وار چھپتا رہا۔ سوال نمبر 7 ہمارے پاس ہے کہ منشی سجاد حسین نے کون سا رسالہ نکالا تھا؟ تو ہم اس کا جواب دیکھ لیتے ہیں۔ انہوں نے اودھ پنچ رسالہ جاری کیا تھا اور یہ رسالہ 1877 میں اس کا جو ہے وہ اجرا ہوا، اور اس کی خاصیت یہ تھی کہ یہ مزاحیہ اور طنزیہ رسالہ تھا۔ سوال نمبر 8 ملاحظہ کیجیے۔ سوال نمبر 8 کچھ یوں ہے کہ دل گداز رسالہ کون نکالا کرتے تھے؟ اس کا ہم جواب دیکھ لیتے ہیں۔ جواب کچھ یوں ہے کہ یہ رسالہ عبدالحلیم شرر نے جاری کیا تھا۔ اس کا اجرا 1887 میں ہوا۔ اس میں انہوں نے اپنے تاریخی ناول بھی شائع کیے تھے۔ یہ رسالہ معمولی تعطل کے باوجود 1926 تک جاری رہا۔ اس کے علاوہ عبدالحلیم شرر نے 1881 میں معشر ادبی رسالہ، جبکہ 1890 میں مہذب ادبی رسالہ بھی جاری کیا تھا۔ 9واں سوال ہمارے پاس جو ہے وہ کچھ یوں ہے، کیا آپ رسالہ 13ویں صدی کے بارے میں جانتے ہیں؟ یہ کون نکالتے تھے؟ جواب دیکھیے گا۔ میر ناصر علی دہلوی کا یہ رسالہ یعنی 13ویں صدی اکتوبر 1879 میں آگرہ سے جاری ہوا۔ اس کا مقصد الہیات قدیم کی تخلیق تھا۔ حصہ نثر کے جو مدیر تھے وہ میر ناصر علی دہلوی خود تھے، جبکہ حصہ نظم کے مدیر رحیم اللہ صابری تھے، اور یہ رسالہ جو ہے وہ علی گڑھ تحریک کی مخالفت کرتا رہا۔ یہ وہی رحیم اللہ صابری ہیں جنہوں نے حالی کے مسدس کے جواب میں 379 بند پر مشتمل مسدس لکھی تھی مگر مقبول نہ ہو سکی۔ اس کے علاوہ میر ناصر علی کا ایک اور رسالہ ہے، وہ ہے صلاح عام، وہ بھی میر ناصر علی نے جو ہے وہ جاری کیا تھا۔ سوال نمبر 10 ہم دیکھتے ہیں جو کہ اس ویڈیو کا آخری سوال ہے، اور سوال کچھ یوں ہے کہ محمڈن اینگلو اورینٹل کالج میگزین کے بارے میں آپ کیا جانتے ہیں؟ تو جواب دیکھیے گا۔ اس کا دوسرا نام علی گڑھ میگزین تھا۔ جنوری 1893 میں علی گڑھ سے جاری ہوا۔ انگریزی اور اردو زبانوں میں چھپتا تھا۔ حصہ اردو کے جو مدیر تھے وہ شبلی نعمانی تھے۔ اس میں کالج کی خبروں کے علاوہ ادب اور تاریخ پر مبنی مضامین بھی چھپتے رہے تھے۔ تو امید کرتا ہوں کہ ویڈیو آپ کے لیے معلوماتی رہی ہوگی۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ کی شکل میں ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو شیئر بھی کیجیے گا اور لائک بھی کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک اور ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔